जितनी देर में तुम खबर सुनते और सोचते हो उतनी देर में वो मक्का को मुहासरे में ले लेंगे। खालिद ने कहा, हबल और अज़्ज़ा की अजमत की कसम, वो पहाड़ों और चट्टानों को रौंदते आ रहे हैं। अगर वो कराउल गनीम में से किसी और रास्ते से गुजरे हैं तो वो इंसान नहीं, कोई प्यादा वहां से इतनी तेजी से नहीं गुजर सकता जितनी तेजी से वो गुजर आए हैं। खालिद, अबू सुफियान ने कहा, जरा ठंडे होकर सोचो, खुदा की कसम घबराहट से तुम्हारी आवाज कांप रही है। अबू सुफियान, खालिद ने जलकर कहा, तुम में सिर्फ ये खूबी है कि तुम मेरे कबीले के सरदार हो। मैं तुम्हें ये बता रहा हूँ कि उनके लिए मक्का की ईंट से ईंट बजा देना कोई मुश्किल नहीं। खालिद ने देखा कि उसके दो साथी सालार अकरमा और सफवान करीब ही खड़े थे। खालिद ने उनसे कहा, आज भूल जाओ कि तुम्हारा सरदार कौन है, सिर्फ ये याद रखो कि मक्का पर तूफान आ रहा है। अपनी आन को बचाओ, यहाँ खड़े एक दूसरे का मुंह न देखो। अपने शहर को बचाओ, अपने देवताओं को बचाओ। सारे शहर में भगदड़ बपा हो गई थी। लड़ने वाले लोग बर्छियां, तलवारें और तीर कमान उठाए मक्का के दिफा को निकल आए। औरतों और बच्चों को ऐसे बड़े मकानों में मुंतकिल किया जाने लगा जो किलों जैसे थे। जवान औरतें भी लड़ने के लिए तैयार हो गईं। ये उनके शहर और जानो माल का ही नहीं, उनके मजहब का भी मसला था। ये दो नजरियों की टक्कर थी, लेकिन खालिद इसे अपने जाती वकार का और अपने खानदानी वकार का भी मसला समझता था। उसका खानदान जंगो जदल के लिए मशहूर था। उसके बाप को लोग अस्करी कायद कहा करते थे। खालिद अपने खानदान के नाम और खानदानी रिवायात को जिंदा रखने की सरतोड़ कोशिश कर रहा था। उसने अबू सुफियान को नजरअंदाज कर दिया, अकरमा और सफवान को साथ लिया और ऐसी चालें सोच ली जिससे वो मुसलमानों को शहर से दूर रख सकता था। उसने सवारों की कुछ तादाद इस काम के लिए मुंतखब कर ली कि ये सवार शहर से दूर चले जाएं और मुसलमान अगर मुहासरा कर लें तो ये घुड़सवार अक़ब से मुहासरे पर हमला कर दें, मगर वहाँ जमकर लड़े नहीं बल्कि मुहासरे में कहीं शगाफ डालकर भाग जाएं। शहर में अफरा तफरी और लड़ने वालों की भागदौड़ और ललकार में चंद एक औरतों की मुतरन्नम आवाजें सुनाई देने लगी। उनकी आवाजें एक आवाज बन गई थीं। वो रज़मिया गीत गा रही थीं जिसमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कातिल का जिक्र था। बड़ा जोशीला और भड़का देने वाला गीत था। ये औरतें गलियों में ये गीत गाती फिर रही थीं। चंद एक मुसल्ला शुतर सवारों की मदीने की तरफ से आने वाले रास्ते पर और दो तीन और समतों को दौड़ा दिया गया कि वो मुसलमानों की पेशकदमी की खबरें पीछे पहुंचाते रहें। औरतें ऊंचे मकानों की छतों पर चढ़कर मदीना की तरफ देख रही थी। सूरज उफक में उतरता जा रहा था। सहरा की शफक बड़ी दिलफरेब हुआ करती है, मगर उस शाम मक्का वालों को शफक में लहू के रंग दिखाई दे रहे थे। कहीं से किसी भी तरफ से गर्द उठती नजर नहीं आ रही थी। उन्हें अब तक आ जाना चाहिए था। खालिद ने अकरमा और सफवान से कहा, हम इतनी जल्दी खंदक नहीं खोद सकते, हम खंदक का सहारा लेकर नहीं लड़ेंगे। अकरमा ने कहा, हम उनके मुहासरे पर हमला करेंगे। सफवान ने कहा, उनके पांव जमने नहीं देंगे। सूरज गुरूब हो गया है, रात गहरी होने लगी है। कुछ भी ना हुआ। मक्का में जिंदगी बेदार और सरगर्म रही जैसे वहाँ रात आई ही ना हो। औरतों, बच्चों और बूढ़ों को किलों जैसे मकानों में मुंतकिल कर दिया गया था और जो लड़ने के काबिल थे वो अपने सालारों की हिदायत पर शहर के इर्द गिर्द अपने मोर्चे मजबूत कर रहे थे। रात आधी गुजर गई। मदीना वालों की आमद के कोई आसार न आए। फिर रात गुजर गई। खालिद, अबू सुफियान ने पूछा, कहाँ है वो? अगर तुम ये समझते हो कि वो नहीं आएंगे तो ये बहुत खतरनाक फरेब है जो तुम अपने आप को दे रहे हो। खालिद ने कहा, मोहम्मद की अक्ल तक तुम नहीं पहुंच सकते। वो जो सोच सकता है वो तुम नहीं सोच सकते। वो आएंगे। उस वक्त तक मुसलमान चंद एक मार्के दूसरे कबीलों के खिलाफ लड़कर अपनी दाक बिठा रहे थे। इनमें गज़वा खैबर एक बड़ा मार्का था। उन्हें जंग का तजर्बा हो चुका था। अबू सुफियान, खालिद ने कहा, मैं तुम्हें खबरदार करता हूँ कि मुसलमान अब वो नहीं रहे जो तुमने ओहद में देखे थे। अब वो लड़ने के माहिर बन चुके हैं। उनका अभी तक सामने ना आना भी एक चाल है। अबू सुफियान कुछ कहने ही लगा था कि एक शुतर सवार नजर आया जिसका ऊंट बहुत तेज रफ्तार से दौड़ता आया था। अबू सुफियान और खालिद के करीब आकर उसने ऊंट रोका और कूद कर नीचे आया। मेरी आंखों ने जो देखा है वो तुम नहीं मानोगे। शुतर सवार ने कहा, मैंने मुसलमानों को हुदैबिया में खैमजन देखा है। वो मोहम्मद और उसका लश्कर नहीं हो सकता। अबू सुफियान ने कहा, खुदा की कसम, मैं मोहम्मद को इस तरह पहचानता हूँ जिस तरह तुम दोनों मुझे पहचानते हो। शुतर सवार ने कहा, और मैंने ऐसे और आदमियों को भी पहचाना है जो हम में से थे लेकिन उनके साथ जा मिले थे। हुदैबिया मक्का से 13 मील दूर मगरिब में एक मकाम था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुरैजी से बचना चाहते थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से दूर हुदैबिया में खैमजन हो गए थे। हम उन पर शबखून मारेंगे। खालिद ने कहा, उन्हें सस्ताने नहीं देंगे। वो जिस रास्ते से हुदैबिया पहुंचे हैं उस रास्ते ने उन्हें थका दिया होगा। उनकी हड्डियां टूट रही होंगी। वो ताजा दम होकर मक्का पर हमला करेंगे। हम उन्हें आराम नहीं करने देंगे। हम उन्हें वहां से भगा सकते हैं। अबू सुफियान ने कहा, छापामार जैश तैयार करो।
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अपनी खैमागाह की हिफाजत का इंतजाम कर रखा था। घुड़सवार जैश रात को खैमागाह के इर्द गिर्द गश्ती पहरा देते थे, दिन को भी पहरे का इंतजाम था। एक और घुड़सवार जैश ने अपने जैसा एक घुड़सवार जैश देखा जो खैमागाह से दूर आहिस्ता आहिस्ता चला जा रहा था। मुसलमान सवार उन सवारों की तरफ चले गए। वो कुरैश के सवार थे जो वहां ना रुके और दूर चले गए। कुछ देर बाद वो एक और तरफ से आते नजर आए और मुसलमानों की खैमागाह से थोड़ी दूर रुककर चले गए। दूसरे रोज वो सवार खैमागाह के करीब आ गए। अब के मुसलमान सवारों का एक जैश जो खैमागाह से दूर निकल गया था वापस आ गया। उस जैश ने उन सवारों को घेर लिया। उन्होंने घेरे से निकलने के लिए हथियार निकाल लिए। उनमें झड़प हो गई, लेकिन मुसलमान सवारों के कमांडर ने अपने सवारों को रोक लिया। इन्हें निकल जाने दो। जैश के कमांडर ने कहा, हम लड़ने आए होते तो इनमें से एक को भी जिंदा न जाने देते। वो मक्का के लड़ाका सवार थे। उन्होंने वापस जाकर अबू सुफियान को बताया, चंद और सवारों को भेजो। अबू सुफियान ने कहा, एक शबखून मारो। मेरे कबीले के सरदार, एक सवार ने कहा, हमने शबखून मारने की बहुत कोशिश की है, लेकिन उनकी खैमागाह के इर्द गिर्द दिन रात घुड़सवार घूमते फिरते रहते हैं। कुरैश के चंद और सवारों को भेजा गया। उन्होंने शाम के जरा बाद शबखून मारने की कोशिश की, लेकिन मुसलमान सवारों ने उनके कुछ सवारों को जख्मी करके वहां से भगा दिया। मक्का वालों पर तजब्जुब की कैफियत तारी थी। वो रातों को सोते भी नहीं थे। मुहासरे के डर से वो हर वक्त बेदार और चौकस रहते थे और दिन गुजरते जा रहे थे। आखिर एक रोज मक्का में एक मुसलमान सवार दाखिल हुआ। ये हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु थे। उन्होंने अबू सुफियान के मुतालिक पूछा। अबू सुफियान ने दूर से देखा और दौड़ा आया। खालिद भी आ गया। मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आया हूँ। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, हम लड़ने नहीं आए, हम उम्रा करने आए हैं। उम्रा करके चले जाएंगे। अगर हम इजाजत ना दें तो? अबू सुफियान ने पूछा। हम मक्का वालों का नहीं, खुदा का हुक्म मानने वाले हैं। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, हम अपने और अपनी इबादतगाह के दरमियान किसी को हायल नहीं होने दिया करते। अगर मक्का के मकान हमारे लिए रुकावट बनेंगे तो खुदा की कसम मक्का मलबे और खंडरों की बस्ती बन जाएगी। अगर यहाँ के लोग हमें रोकेंगे तो मक्का की गलियों में खून बहेगा। अबू सुफियान, हम अमन का पैगाम लेकर आए हैं और यहाँ के लोगों से अमन का तोहफा लेकर जाएंगे। खालिद को वो लम्हे याद थे जब ये मुसलमान सवार पुरवकार लहजे में धमकी दे रहा था। खालिद का खून खोल उठना चाहिए था, लेकिन उसे ये आदमी बड़ा अच्छा लगा था। अबू सुफियान ने उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को उम्रे की पेशकश भी की थी, लेकिन उन्होंने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर अकेले उम्रा करने से साफ इनकार कर दिया था। उधर जब मुज़ाकरात में ज्यादा वक्त गुजरा तो हवा के दोष पर ये अफवाह हुदैबिया पहुंची कि उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को कत्ल कर दिया गया है, जिसके जवाब में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कत्ल उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के इंतकाम के लिए अपने 1400 जानिसारों से बैयत ली थी। इसी बैयत को तारीख में बैयत रिजवान के नाम से याद किया जाता है और इसी बैयत की वजह से अबू सुफियान समझौते पर राजी हुआ था। फिर एक सुलहनामा तहरीर हुआ था, इसे सुलह हुदैबिया का नाम दिया गया। मुसलमानों की तरफ से इस पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कुरैश की तरफ से सुहेल बिन अम्र ने दस्तखत किए थे। इस सुलहनामे में तय पाया था कि मुसलमान और कुरैश 10 साल तक नहीं लड़ेंगे और मुसलमान आइंदा साल उम्रा करने आएंगे और मक्का में 3 दिन ठहर सकेंगे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश में से थे। खालिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत अच्छी तरह से जानता था, लेकिन अब उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उसने महसूस किया कि ये कोई और मोहम्मद हैं। वो ऐसा मुतासिर हुआ कि उसके जहन से उतर गया कि ये वही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिन्हें वो अपने हाथों कत्ल करने के मंसूबे बनाता रहा था। खालिद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक सालार की हैसियत से ज्यादा देख रहा था। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अस्करी अहलियत का कायल हो गया था। सुलह हुदैबिया तक मुसलमान रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में छोटे बड़े 28 मारके लड़ चुके और फतह नुसरत की धाक बिठा चुके थे। मुसलमान उम्रा करके चले गए। 2 महीने गुजर गए। इन 2 महीनों में खालिद पर खामोशी तारी रही, लेकिन इस खामोशी में एक तूफान और एक इनकलाब परवरिश पा रहा था। खालिद ने मजहब में कभी भी दिलचस्पी नहीं ली थी। उसे न कभी अपने बुतों का ख्याल आया था और न कभी उसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को समझने की कोशिश की थी। मगर अब अज खुद उसका ध्यान मजहब की तरफ चला गया और वो इस सोच में खो गया कि मजहब कौन सा सच्चा है और इंसान की जिंदगी में मजहब की अहमियत और जरूरत क्या है। अकरमा, एक रोज खालिद ने अपने साथी सालार अकरमा से, जो उसका भतीजा भी था, कहा, मैंने फैसला कर लिया है, मैं समझ गया हूँ। क्या समझ गए हो खालिद? अकरमा ने पूछा। मोहम्मद जादूगर नहीं, खालिद ने कहा, और मोहम्मद शायर भी नहीं।
میں نے محمد کو اپنا دشمن سمجھنا چھوڑ دیا ہے اور میں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خدا کا رسول تسلیم کر لیا ہے۔ حبل اور عزا کی قسم، تم مذاق کر رہے ہو۔ اکرمہ نے کہا، کوئی نہیں مانے گا کہ ولید کا بیٹا اپنا مذہب چھوڑ رہا ہے۔ ولید کا بیٹا اپنا مذہب چھوڑ چکا ہے۔ خالد نے کہا، کیا تم بھول گئے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے کتنے آدمیوں کو قتل کرا چکا ہے؟ اکرمہ نے کہا، تم ان کے مذہب کو قبول کر رہے ہو جن کے خون کے ہم پیاسے ہیں؟ میں نے فیصلہ کر لیا ہے اکرمہ، خالد نے دو ٹوک لہجے میں کہا۔ میں نے سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا ہے۔ اسی شام ابو سفیان نے خالد کو اپنے ہاں بلایا۔ اکرمہ بھی وہاں موجود تھا۔ کیا تم بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں میں آ گئے ہو؟ ابو سفیان نے اس سے پوچھا۔ تم نے ٹھیک سنا ہے ابو سفیان، خالد نے کہا۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں ہی کچھ ایسی ہیں۔ مشہور مورخ واقدی نے لکھا ہے کہ ابو سفیان قبیلے کا سردار تھا۔ اس نے خالد کا فیصلہ بدلنے کے لیے اسے قتل کی دھمکی دی۔ خالد اس دھمکی پر مسکرا دیا مگر اکرمہ برداشت نہ کر سکا، حالانکہ وہ خود خالد کے اس فیصلے کے خلاف تھا۔ ابو سفیان، اکرمہ نے کہا، میں تمہیں اپنے قبیلے کا سردار مانتا ہوں، لیکن خالد کو جو تم نے دھمکی دی ہے وہ میں برداشت نہیں کر سکتا۔ تم خالد کو اپنا مذہب بدلنے سے نہیں روک سکتے۔ اگر تم خالد کے خلاف کوئی کارروائی کرو گے تو ہو سکتا ہے کہ میں بھی خالد کے ساتھ مدینہ چلا جاؤں۔ اگلے ہی روز مکہ میں ہر کسی کی زبان پر یہ الفاظ تھے، خالد بن ولید محمد کے پاس چلا گیا ہے۔ خالد یادوں کے ریلے میں بہتا مدینہ کو چلا جا رہا تھا۔ اسے اپنا ماضی اس طرح یاد آیا تھا جیسے وہ گھوڑے پر سوار مدینے کو نہیں بلکہ پیادہ اپنے ماضی میں چلا جا رہا تھا۔ اسے مدینے کے اونچے مکانوں کی مڈیریں نظر آنے لگی تھی۔ خالد، اسے کسی نے پکارا لیکن اسے گزرے ہوئے وقت کی آواز سمجھ کر اس نے نظر انداز کر دیا۔ اسے گھوڑوں کے ٹاپ سنائی دیے، تب اس نے دیکھا دو گھوڑے اپنی طرف آتے دکھائی دیے۔ وہ رک گیا۔ گھوڑے اس کے قریب آ کر رکے۔ ایک سوار اس کے قبیلے کے مشہور جنگجو عمرو بن العاص تھے اور دوسرے عثمان بن طلحہ۔ دونوں نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ کیا تم دونوں مجھے واپس مکہ لے جانے کے لیے آئے ہو؟ خالد نے ان سے پوچھا۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ عمرو بن عاص نے پوچھا۔ اور تم دونوں کہاں جا رہے ہو؟ خالد نے پوچھا۔ خدا کی قسم ہم تمہیں بتائیں گے تو تم خوش نہیں ہوگے۔ عثمان بن طلحہ نے کہا، ہم مدینہ جا رہے ہیں۔ بات پوری کرو عثمان۔ عمرو بن عاص نے کہا، خالد، ہم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذہب قبول کرنے جا رہے ہیں۔ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خدا کا سچا نبی مان لیا ہے، پھر ہم ایک ہی منزل کے مسافر ہیں۔ خالد نے کہا، آؤ اکٹھے چلیں۔ وہ 31 مئی 628 عیسوی کا دن تھا جب تاریخ اسلام کے دو عظیم جرنیل خالد رضی اللہ عنہ بن ولید اور عمرو رضی اللہ عنہ بن عاص مدینہ میں داخل ہوئے۔ ان کے ساتھ عثمان رضی اللہ عنہ بن طلحہ تھے۔ تینوں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور پہنچے۔ سب سے پہلے خالد رضی اللہ عنہ بن ولید اندر گئے، ان کے پیچھے عمرو بن عاص اور عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہم گئے۔ تینوں نے قبول اسلام کی خواہش ظاہر کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے اور تینوں کو باری باری گلے لگایا۔ شہیدوں کو دل سے اتار دیں، ذہن سے ان کا نام و نشان مٹا دیں، ان کی یادوں کو شراب میں ڈبو دیں۔ اس زمین پر جو خدا نے ہمیں شہیدوں کے صدقے عطا کی ہے، بادشاہ بن کر گردن اکڑا لیں اور کہیں کہ میں ہوں اس زمین کا شہنشاہ۔ شہیدوں کے نام پر مٹی ڈال دیں۔ کسی شہید کی کہیں قبر نظر آئے تو اسے زمین سے ملا دیں، مگر زندگی کے ہر موڑ اور ہر دوراہے پر آپ کو شہید کھڑے نظر آئیں گے۔ آپ کے ذہن کے کسی گوشے سے شہید اٹھیں گے اور شراب اور شہنشاہیت کا نشہ اتار دیں گے۔ جس نے تخت و تاج کے نشے میں شہیدوں سے بے وفائی کی، وہ شاہ سے گدا اور ذلیل و خوار ہوا، کیونکہ اس نے قرآن کے اس فرمان کی حکم عدولی کی کہ شہید زندہ ہیں، انہیں مردہ مت کہو۔ عرب کے ملک اردن میں گمنام سا ایک مقام ہے جس کا نام موتا ہے۔ اس کے قریب سے گزر جانے والوں کو بھی شاید پتہ نہ چلتا ہوگا کہ وہاں ایک بستی ہے۔ اس کی حیثیت چھوٹے سے ایک گاؤں سے بڑھ کر اور کچھ بھی نہیں، لیکن شہیدوں نے اردن کے بادشاہ کو اپنی موجودگی کا اور اپنی زندگی کا جو انہیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے احساس دلا دیا ہے۔ وہ جس معرکے میں شہید ہوئے تھے وہ 13.5 صدیاں پہلے اس مقام پر لڑا گیا تھا۔ پھر یہ مقام گزرتے زمانے کی اڑتی ریت میں دبتا چلا گیا۔ کچھ عرصے سے موتا کے رہنے والے ایک عجیب صورتحال سے دوچار ہونے لگے۔ آج بھی وہاں چلے جائیں اور وہاں رہنے والوں سے پوچھیں تو وہ بتائیں گے کہ ان میں سے کوئی نہ کوئی آدمی رات کو خواب میں دیکھتا ہے کہ 13.5 صدیاں پہلے کے مجاہدین اسلام چل پھر رہے ہیں۔ کفار کا ایک لشکر آتا ہے اور مجاہدین اس کے مقابلے میں جم جاتے ہیں۔ ان کی تعداد تھوڑی ہے اور لشکر کفار مانند سیلاب ہے۔ مارکا بڑا خونریز ہے۔ یہ خواب 1-2 آدمیوں نے نہیں، وہاں کے بہت سے آدمیوں نے دیکھا ہے اور کسی نہ کسی کو یہ خواب ابھی تک نظر آتا ہے۔
یہ لوگ پڑھے لکھے نہیں، انہیں معلوم نہیں تھا کہ 13.5 صدیاں پہلے یہاں حق و باطل کا معرکہ لڑا گیا تھا، مگر ان کے خوابوں میں شہید آنے لگے۔ یہ خبر اردن کے ایوانوں تک پہنچی، تب یاد آیا کہ یہ وہ موتا ہے جہاں مسلمانوں اور عیسائیوں کی ایک لڑائی ہوئی تھی۔ یہ عیسائی عرب کے باشندے تھے۔ شہیدوں نے اپنے زندہ ہونے کا ایسا احساس دلایا کہ اردن کی حکومت نے جنگ موتا اور اس کے جنگ کے شہیدوں کی یادگار کے طور پر ایک نہایت خوبصورت مسجد تعمیر کرنے کے احکام جاری کر دیے۔ مسجد کی تعمیر 1868 میں شروع ہوئی تھی۔ اس جنگ میں 3 سپہ سالار زید رضی اللہ عنہ بن حارثہ، جعفر رضی اللہ عنہ بن ابی طالب اور عبداللہ رضی اللہ عنہ بن رواحہ یکے بعد دیگرے شہید ہو گئے تھے۔ ان تینوں کی قبریں موتا سے تقریباً 2 میل دور ہیں، جو ابھی تک محفوظ ہیں۔ مدینہ میں آ کر خالد رضی اللہ عنہ بن ولید نے اسلام قبول کیا تو ان کی ذات میں عظیم انقلاب آیا۔ 3 مہینے گزر گئے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ زیادہ تر وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور بیٹھے فیض حاصل کرتے رہے، مگر انہیں ابھی عسکری جوہر دکھانے کا موقع نہیں ملا تھا۔ وہ فن حرب و ضرب کے ماہر جنگجو تھے۔ ان کا حسب و نسب بھی عام عربوں سے اونچا تھا، لیکن انہوں نے ایسا دعویٰ نہ کیا کہ انہیں سالار کا رتبہ ملنا چاہیے۔ انہوں نے اپنے آپ کو سپاہی سمجھا اور اسی حیثیت میں خوش رہے۔ آج کے شام اور اردن کے علاقے میں اس زمانے میں قبیلہ غسان آباد تھا، جو اس علاقے میں دور تک پھیلا ہوا تھا۔ یہ قبیلہ طاقت کے لحاظ سے زبردست مانا جاتا تھا، کیونکہ جنگجو ہونے کے علاوہ اس کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اس قبیلے میں عیسائی بھی شامل تھے۔ اس وقت روم کا شہنشاہ ہرقل تھا، جس کی جنگ پسندی اور جنگی دہشت دور دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ اسلام تیزی سے پھل پھول رہا تھا۔ قبیلہ قریش کے ہزارہا لوگ اسلام قبول کر چکے تھے۔ ان کے مانے منجے ہوئے سردار اور سالار بھی مدینے جا کر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کر چکے تھے، اور مسلمان ایک جنگی طاقت بنتے جا رہے تھے۔ کئی ایک چھوٹے چھوٹے قبائل حلقہ بگوش اسلام ہو گئے تھے۔ مدینہ اطلاعیں پہنچ رہی تھیں کہ قبیلہ غسان مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی طاقت اور اسلام کی مقبولیت کو روکنے کے لیے مسلمانوں کو للکارنا چاہتا ہے اور جنگی تیاریوں میں مصروف ہے۔ یہ بھی سنا گیا کہ غسان کا سردار اعلیٰ روم کے بادشاہ ہرقل کے ساتھ دوستی کر کے اس کی جنگی طاقت بھی مسلمانوں کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ایک ایلچی، جس کا نام تاریخ میں محفوظ نہیں، غسان کے ایک سردار اعلیٰ کے ہاں اس پیغام کے ساتھ بھیجا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہ وحدہ لا شریک ہے، اور اسلام ایک مذہب ہے اور دین ہے۔ باقی تمام عقیدے جو مختلف مذاہب کی صورت اختیار کر گئے ہیں توہمات ہیں، اور یہ انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غسان کے سردار اعلیٰ کو قبول اسلام کی دعوت دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ پیغام اس خیال سے بھجوایا تھا کہ پیشتر اس کے کہ قبیلہ غسان روم کے شہنشاہ ہرقل کی جنگی قوت سے مروب ہو کر عیسائیت کی آغوش میں چلا جائے، یہ قبیلہ اسلام قبول کر لے اور اسے اپنا اتحادی بنا کر ہرقل سے بچایا جائے۔ خدا کی قسم، اس سے بہتر فیصلہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ایک محفل میں کہا، ہرقل نے فوج کشی کی تو یوں سمجھو کہ باطل کا طوفان آ گیا جو سب کو اڑا لے جائے گا۔ غسان کی خیریت اسی میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت قبول کر لے۔ کسی اور نے کہا، نہیں کرے گا تو ہمیشہ کے لیے ہرقل کا غلام ہو جائے گا۔ ایک اور نے کہا، اس وقت ہرقل قبیلہ غسان میں داخل ہو چکا تھا۔ اس کے ساتھ جو فوج تھی اس کی تعداد 1 لاکھ تھی۔ غسان کے سردار اعلیٰ کو اطلاع مل چکی تھی، مگر وہ پریشان نہیں تھا۔ وہ ہرقل کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھانے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایلچی بصرہ کو جا رہا تھا۔ غسان کا دارالحکومت بصرہ تھا۔ ایلچی کے ساتھ ایک اونٹ پر لدے ہوئے زادے راہ کے علاوہ 3 محافظ بھی تھے۔ بڑی لمبی مسافت کے بعد ایلچی موتا پہنچا اور اس نے ذرا سستانے کے لیے اپنا مختصر سا قافلہ روک لیا۔ قریب ہی قبیلہ غسان کی ایک بستی تھی۔ اس کے سردار کو اطلاع ملی کہ 4 اجنبی بستی کے قریب پڑاؤ کیے ہوئے ہیں۔ سردار نے، جس کا نام شرجیل بن عمرو تھا، مدینہ کے ایلچی کو اپنے ہاں بلایا اور پوچھا کہ وہ کون ہے اور کہاں جا رہا ہے۔ میں مدینے کا ایلچی ہوں اور بصرہ کو جا رہا ہوں۔ ایلچی نے جواب دیا، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام تمہارے سردار اعلیٰ کے لیے لے جا رہا ہوں۔ کیا تم قبیلہ قریش کے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کر رہے ہو؟ شرجیل بن عمرو نے طنزیہ لہجے میں پوچھا۔ پیغام کیا ہے؟ پیغام یہ ہے کہ اسلام قبول کر لو، ایلچی نے کہا، اور باطل کے عقیدے ترک کر دو۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں اپنے سردار اعلیٰ کی اور اپنے مذہب کی توہین برداشت کر لوں گا؟ شرجیل بن عمرو نے کہا، اگر تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو یہیں سے واپس مدینہ چلے جاؤ، میں بصرہ کے رستے سے ہٹ نہیں سکتا۔
एलची ने कहा, ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का हुक्म है जिसकी तामील में मैं फख्र से अपनी जान दे दूंगा और मैं बड़े फख्र से तुम्हारी जान ले लूंगा। शर्जील बिन अम्र ने कहा और अपने आदमियों को इशारा किया